थोड़ा सा म्यूट कर रहा हूँ कस्टमर से। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपसे ये अर्ज करना है कि हमारे मौलाना साहब भी जुड़े हुए हैं और तियरी में इमामत करते हैं फैजान भाई गांव में जी। तो वो इमाम है, ज्यादा देर अपना वक्त नहीं दे पाएंगे, बहुत ज्यादा 10-20 मिनट हो सकता रहे। जी हजरत बोलिए आप भी। हाँ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से हैं? जी आराम जी हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। क्या बात हो रही भाई? असल में हमारे ये हाफिज इमरान साहब जो हैं हफीज़हुल्लाह, इन्होंने रफ़उल यदैन पर एक मौक़िफ़ पेश किया था कि रफ़उल यदैन ना करना भी साबित है और रुकू से उठने और रुकू से जाने से जो रफ़उल यदैन साबित है वो भी मानते हैं, जायज़ कहते हैं उसको। मज़ीद ये भी कहते हैं कि हम कोई करता है तो उसको तनकीद नहीं करते। तो इसी पर बात होनी है थोड़ी मुख्तसर सी। जी हजरत आप अपना मौक़िफ़ भी जाहिर कर दीजिए। आपके नज़दीक सिर्फ एक मर्तबा करना कैसा है? सब बात हुआ है। हम तो एक मर्तबा के कायल हैं, यानी हम जब तकबीर तहरीमा के बगैर तो नमाज शुरू नहीं कर सकते। अगर आप मुझसे ये पूछना चाह रहे हैं जी, मैं कह रहा हूँ जैसे कोई आदमी सिर्फ तकबीर तहरीमा के वक्त करे, रुकू में जाते वक्त रुकू उठाते वक्त ना करे, तो इसको आप क्या समझते हैं? हाँ, अगर किसी को ये इल्म है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है रुकू के उठते वक्त रुकने उठने जाने से पहले, मैं कह रहा हूँ आप क्या समझते हैं, ये आप वाज़ेह करें। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ कि इसको हम खिलाफ सुन्नत समझते हैं, इस सुन्नत के खिलाफ आप समझते हैं। हाँ, दलाइल की रोशनी में आप समझते हैं। दलाइल की रोशनी में मैं ही समझता हूँ ना, मुझसे ही पूछ रहे हैं आप, किससे पूछ रहे हैं मौक़िफ़? अरे मेरे भाई, अगर हम दोनों हदीसें आपके पास पेश कर रहे हैं, अगर आप दोनों मानते तो बहस क्यों होती? हम वही कह रहा हूँ, आप मुझसे पूछ रहे थे कि आपका मौक़िफ़ क्या, तो मैंने कहा मैं समझता हूँ। मसला आप में हम तो दोनों हदीसें मानते हैं। हाँ ठीक है जी। आप ये मानते हैं कि रुकू से जाते और रुकू से उठने से पहले रफ़ यदैन साबित? हाँ भाई साबित है। तो करते ही नहीं आप? एक मतलब है जी, आप कायल भी हैं और खिलाफ भी समझ रहे हैं। नहीं, आप खुद, हम कायल इस चीज के हैं, हम इजाफे के कायल, जो इजाफा नहीं करता वो खिलाफ सुन्नत कर रहा है। क्योंकि एक जगह आपने मौलाना साहब ने कह दिया कि रसूलुल्लाह रुकू से जाते वक्त भी और रुकू से, अब मुकम्मल कर लूँ ना, मैं इसलिए कह रहा था कि मुकम्मल कर लूँ। रुकू से जाते वक्त, रुकू से सर उठाते वक्त आपने कहा कि ये साबित है, हदीसें हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि एक हदीस को छोड़ना और दूसरे को मानना, मसलन बुखारी के अंदर ये चीज आती है कि कब्र का सिर्फ एक ही सवाल है, जबकि दीगर रिवायत आती है कि दूसरा और तीसरा भी सवाल होता है। तो क्या इस बुनियाद पर यह कह दिया जाए कि भाई मैं एक सवाल का भी कायल हूँ और दूसरे हैं उनका भी कायल हूँ? तो भाई तीन ही है ना। आप अपना नाम बता दीजिए ताकि प्यार मोहब्बत से नाम लिया। मेरा नाम मोहम्मद रजा है। मोहम्मद रजा साहब, आप अभी इधर उधर की बातें ना करें, वरना हम लोग भी मिसालें लाएंगे फिर बात उसी में उलझ जाएगी। तो मेन टॉपिक मेरे भाई, पहली बात तो आप जो है जो कह रहे हैं खिलाफ सुन्नत है, आप इसको खिलाफ सुन्नत साबित कीजिए। कौन सी हदीस है हमको भी बता दीजिए। हाँ मैं बता देता हूँ जो खिलाफ सुन्नत है। हाँ मैं बता देता हूँ। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुखारी की हदीस है, अब्दुल्लाह इब्न उमर से मरवी है कि अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रअयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने देखा नमाज शुरू करते, रुकू से जाते वक्त, रुकू से सर उठाते वक्त रफ़उल यदैन किया करते थे। और आगे आता है कि अयफ़अलु ज़ालिका फ़ी सुजूद, रसूलुल्लाह सजदों में रफ़उल यदैन नहीं करते। अब कोई बंदा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत को अब सुन लीजिए ना, मैं आपको वक्त दूंगा, तो अल्लाह के रसूल की ये सुन्नत है रुकू से जाते वक्त, रुकू से उठाते वक्त,
आप कह रहे हैं कि खिलाफ सुन्नत साबित करें। जाहिर सी बात है, नबी अलैहि सलाम का जब अमल नमाज का साबित ये हो रहा है रुकू से जाते वक्त, रुकू से सर उठाते वक्त, वो बंदा नहीं कर रहा नमाज में, तो खिलाफ सुन्नत है। अच्छा, तो कायल काहे हैं भाई? हैं? कायल क्यों है आपसे? जब खिलाफ सुन्नत है तो वो आपको कायल ही नहीं होना चाहिए भाई। किस चीज का? आप कायल नहीं हो सकते जब खिलाफ सुन्नत आपने कह दिया उसको। तो नहीं, इजाफा देखें, इसी में कह रहा हूँ कि ये सुनिए, कैसे खिलाफ सुन्नत हुआ मेरा अमल? मैं तो उसमें बाशमूल मानता हूँ, आपने हदीस को मुनाज़ा नहीं फरमाया। आप मेरे अमल को खिलाफ सुन्नत करार दिया, उसके बाद कह रहे हम कायल भी हैं, खिलाफ सुन्नत भी है। तो एक कहिए, एक या तो कहिए खिलाफ सुन्नत है, या कहिए हम कायले नहीं है। जी, आपकी बात हो गई। ये बताइए कि हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर की रिवायत आप पेश कर रहे हैं। मैं जो 10 साल आपकी खिदमत में रहे, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद की रिवायत पेश कर रहे हैं, जो हमेशा पहली सफ में नमाज पढ़ते थे। और कोई मुहद्दिस ऐसा नहीं है जो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत पर कलाम किया हो। इमाम बुखारी ने कलाम किया, उनके बाद के उलमा इकराम ने बहुत सख्त उनकी पकड़ की कि आप ये कैसे कह सकते हैं कि रफ़ुल यदैन साबित है और तर्के रफ़ुल यदैन साबित नहीं है। अरे भाई, वो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला जब पहली सब में नमाज पढ़ते थे, अब्दुल्ला इब्न उमर बच्चे थे, छोटे थे, पीछे नमाज पढ़ते थे। 1 मिनट मौलाना, ये जिन्होंने जो हदीस ये भेजे हैं, आप खिलाफ सुन्नत भी कह रहे हैं, उसको कायल भी हैं। ठीक है, आपकी बात हो गई तो मुझे मौका दीजिएगा। रजा भाई जो आपने हदीस पाक भेजी है, मैंने तो कोई हदीस नहीं भेजी। अरे अभी जो नंबर बताया अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह उनकी रिवायत का, मैंने नंबर निकाल लिया उसका। मैंने तो कोई नंबर ही नहीं बताया। इमरान साहब 1 मिनट, उन्हीं को बात करने थे, उन लोगों को आपस में बात करने थे। मुझे फैजान उन दोनों का अपन जो उन्होंने बात की है ना, मैं उस पर कुछ बात करना चाहता हूँ। देखें, ये कह रहे हैं, लेकिन अभी 1 मिनट, जो आपने अभी रिवायत पेश की है वो बुखारी की है। आपने कहा अब्दुल्ला, वो बुखारी का हदीस नंबर क्या? वो 736 736 से लेकर 739 तक। हाँ, सही बुखारी हमारे पास है, सही बुखारी इमाम बारी। हदीस नंबर क्या बताए? 736। 736। हाँ, मैं आपकी जो आपने अर्ज किया है ना, उस पर मैं बात करता हूँ इंशाअल्लाह। हाँ, उस पर आप बात अभी कीजिएगा। पहले आपने जो रिवायत पेश की है, असल में नुस्खों में, बाज़ नुस्खों में अलग रहता है ना। हाँ, तो आपने क्या पेश किया है कि रायतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा क़ाम फ़िस्सलाह रफ़अ यदैहि। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए खड़े हुए तो आपने रफ़ुल यदैन किया, हत्ता यकूना हज़्व मनकिबैहि व काना यफ़अलु ज़ालिका हिना युकब। यही हदीस? जी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए गए तो आपने रफ़ुल यदैन किया, रुकू में रफ़ुल यदैन किया, और इसी तरह से जब आपने रुकू से सर उठाया तो रफ़ुल यदैन किया है, समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहा, और आपने सजदे में ऐसा नहीं किया। ठीक। और अगर हम आपको सही हदीस दिखा दे जिसमें सजदे में भी रफ़ुल यदैन का जिक्र हो, तो अभी पहले इस पर बात हो जाए। मर्तबा साबित है यार। मैं एक बात करें, देखिए, एक बात करें, कौन बात करें? हदीस है जो आपने भेजा, क्या है मुकम्मल हदीस है? भाई हम तो चुके हैं यार, वही बात कर रहे हैं। या तो आप मुझे मौलाना साहब, अरे बात तो करने दीजिए यार, ये कैसे कर रहे हैं आप लोग? ज्यादती ना करें ना, एक बंदा बात करे, उनको बोलने दे, तो उनको बोलने भी नहीं दे रहे हैं आप लोग। ज्यादती ना करें ना। मैंने जो आपने हवाला भेजा वही पूछ रहा हूँ, बस मैं कुछ हुक्म नहीं लगा रहा हूँ। तो आप मुझसे जो मैंने अमल जो पेश किया है, मैंने कहा 736 से लेकर 739 तक सैयदना अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के कौल मिलते हैं। आप कह रहे हैं कि सजदों में रफ़े देन की सही रिवायत पेश करते हैं। शामिल है रफ़ुल यदैन। सुन लीजिए मौलाना फैजान साहब, पहले आपकी जो चीज है उसको मैं वाज़ेह कर दूं, ताकि ये ना इश्काल हो कि बाद में मैंने बताया नहीं। हम अभी बहस कर रहे हैं रुकू से उठने वक्त, रुकू से जाते वक्त की दलील। सजदे पे अगला स्टेप होगा, पहले रुकू साबित हो जाए तो मिंबाब औला आपका तो मौक़िफ़ रद्द हो जाएगा। सिर्फ 736 नंबर हदीस पे अमल है कि और भी हदीस? नहीं, मैंने इसको वाज़ेह कर दिया
کہ 736 سے لے کر 739 تک ابن عمر کی روایتیں آئی ہیں، تیسری رکعت کا بھی ذکر ہے اس میں۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ سجدے میں رفع دین کی میں صحیح روایت پیش کر دوں، چلیں کریں صحیح سند کے ساتھ۔ بالکل ابھی میں کر دوں گا، چلیے آپ آگے بات بڑھائیے۔ آپ کتنی حدیثوں پہ عمل کرتے ہیں؟ 35، 38، 39، 4 حدیثوں پر؟ نہیں، اس کے علاوہ بھی دیگر ہیں، ابھی ہم بات کر رہے ہیں ابن عمر کی روایت پر۔ اس کے علاوہ دیگر صحابہ ہیں، اس سے ہم بعد میں ثابت کریں گے، پہلے ایک صحابی سے ثابت ہو جائے۔ تو آپ مانتے ہیں کہ ابن عمر نے رکوع سے سر اٹھاتے کا ذکر کیا ہے؟ معاذ اللہ یار، میں نے تو آپ کو پہلے بتا دیا کہ ہم لوگ جو رفع الیدین کرتے ہیں ان کے جرا نہیں کرتے۔ ہمارے مقلد حضرات حنابلہ اور شافعی حضرات کرتے ہیں، وہ مقلد ہیں بھائی ہمارے بڑے۔ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، حدیث ہے آپ کے سامنے، کون سی حدیث سے تقلید کا کیا واسطہ؟ یہاں حدیث جو آپ سے پڑھوایا ہوں کہ رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام فی الصلاۃ رفع یدیہ، تو یہ رسول اللہ ہے یا کوئی امام ہے؟ یہ رسول اللہ ہے یا کوئی امام ہے؟ یہ صحابی ہے یا کوئی امام ہے؟ کون بھائی؟ جو عبداللہ ابن عمر ہے، صحابی ہے نا؟ ہاں۔ تو امام سے کیا تعلق اس کا؟ تو صحابی نے، میں نے آپ کو عبداللہ بن مسعود صحابی نہیں ہے کیا بھائی؟ ارے بھائی میں اس پر آتا ہوں نا، پہلے یہ تو ثابت کرا لوں۔ عبداللہ ابن مسعود کیا ابو حنیفہ سے ثابت کرو گے جن کی آپ تقلید کرتے ہیں؟ ابو حنیفہ تو خود صحابی ہے نا، تو اس میں تقلید کہاں سے آ گئی؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں تقلید کرتا ہوں، وہ تقلید کرتے ہیں۔ کون ابو حنیفہ صحابی کا ہے؟ میں نے کب کہا صحابی؟ میں نے کہا ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے تھوڑی عبداللہ ابن مسعود صحابی ہوں گے۔ میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ صحابی تو پہلے ہی ہے نا، تقلید بعد میں۔ اچھا پتا ہم ابو حنیفہ کو تابعی نہیں مانتے تو یہ صحابی کیسے کہہ سکتا ہوں؟ آپ کیسی بات کر رہے ہیں آپ تابعی نہیں مانتے؟ میں تابعی نہیں، اصول حدیث، اصول محدثین سے ثابت کروں گا کہ ابو حنیفہ رحمہ اللہ تابعی۔ یہ موضوع بدل جائے گا رضا بھائی، موضوع نہیں ہے ہمارا موضوع ہے آپ کے سامنے ایک حدیث عبداللہ ابن عمر کی پیش کیا ہوں میں۔ مولانا صاحب نے جو حدیث پاک پیش کی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی، آپ معاذ اللہ آپ نے اس سے کیا کلام کیا، آپ اس کو بتائیے۔ وہ ہماری دلیل ہے کہ صرف ایک مرتبہ اس میں اللہ کا لفظ ہے، آپ پڑھاتے بھی ہیں، اللہ حسر کا معنی دیتا ہے، اور آپ کو مزید بتانے کی ضرورت نہیں کہ اللہ کی تعریف کیا ہے، کئی معنوں میں آتا ہے، لیکن اللہ جب آ جاتا ہے نا تو اور کی نفی ہو جاتی ہے۔ آپ وہ جتنے نا عربی دوبارہ پڑھیے عبداللہ ابن مسعود کی، عربی دوبارہ پڑھیے۔ عبداللہ ابن مسعود کی جو حدیث ہے، جس سے آپ استدلال کر رہے ہیں، اس کو پڑھیے عربی میں سند کے ساتھ۔ اور آپ نے جو ایک وضاحت کی ہے نا امام بخاری کے تعلق سے کہ کسی محدث نے ان کے بعد، میں ابھی ثابت کروں گا کہ کن محدثین نے کیا کلام کیا، صرف امام بخاری منفرد نہیں ہے بلکہ جمہور محدثین سے دکھاؤں گا انشاءاللہ، بے فکر رہیے۔ جمہور میں دکھاؤ، ہاں پیش کریں آپ پہلے سند کے ساتھ متن۔ ہمیں پہلے یہ بتاؤ کہ صحیح حدیث آپ کے پاس ہے نا؟ آپ جو ہے عبداللہ ابن مسعود کی سند کے ساتھ حدیث پڑھیں، پھر آگے میں بات کرتا ہوں۔ ابھی آپ کہہ رہے ہیں اس پر بات کریں گے نا، تو ہم ادھر نہیں جا رہے مولانا، ایک موضوع پر رہیں۔ ہم بھی نہیں جا رہے ہیں ادھر ادھر، ہم آپ چلے تو پیش کریں، جیسے میں عبداللہ بن عمر کی حدیث پیش کیا ہوں، آپ پیش کر دیں۔ تو ادھر کیوں جا رہے ہیں آپ؟ ادھر مثال دے رہے ہیں کہ ادھر کی ہے، آپ پیش کریں بس، باقی ہم خاموش ہیں۔ میرے بھائی کھول لیں بھائی ہوں میں الحمدللہ۔ اچھا سرفراز بھائی، بات یہ ہے کہ انہوں نے ایک جو کرائیٹیریا بیان کیا ہے نا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود جو ہے نبی علیہ السلام کے ساتھ پہلی صف میں کھڑے ہوتے 10 سال۔ ابو حمید سعدی جو ایمان لائے تھے سب سے آخر میں ایمان لانے والے نے بھی جب رسول اللہ کا عمل بیان کیا تو یہی اشکال کیا تھا جو مولانا کر رہے ہیں۔ صحابہ نے کہا کہ ہم زندگی میں نبی کے ساتھ رہے، اور تو کہہ رہا ہے کہ میں نبی کی نماز کا طریقہ جانتا ہوں۔ تو جب انہوں نے بیان کیا تو سارے صحابہ نے یہی کہا تھا صحابہ کی موجودگی میں کہ ہاں کذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہی رسول اللہ کا عمل تھا۔ ہلو بھائی، ہلو ایک منٹ سنیے، کتنے صحابہ کرام سے رفع الیدین ثابت ہے؟ ابھی وہ بحث نہیں ہے، پہلے ایک سے بھی ثابت ہو جائے نا تو ہمارے لیے رفع الیدین کی بات کر رہے ہیں بھائی، کوئی الگ سے تھوڑی بات کر رہے ہیں۔ میں اس پر ابھی بات نہیں کر رہا مولانا، عبداللہ بن مسعود کی حدیث پیش کریں، آپ وقت لے لیں۔
میرے عزیز ہیں، میرے بڑے ہیں، میرے محترم ہیں، ہم آپ کو عزت دے رہے ہیں، آپ پیش کریں۔ جو میں نے جو ہے فیضان بھائی کے پاس حدیثیں بھیجی تھی وہ آپ کو نہیں ملی کیا؟ نہیں، وہ میرے پاس نہیں آئی۔ آپ میں یہی تو کہہ رہا ہوں، آپ اس کی عربی متن اور سند پڑھ دیں۔ ارے بالکل ہم سند پڑھ رہے ہیں بھائی جان، تاکہ آسانی ہو۔ دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ تھوڑا تلاش کریے، انعام الباری محمد مفتی عثمانی صاحب نے اس پر جو ہے اس کو کسی محدث کا اس میں کوئی کلام نہیں کیا ہے۔ میں وہ دکھاؤں گا، آپ بے فکر رہیے نا۔ اگر کسی کے علم میں نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ محدثین نے کلام نہیں کیا۔ اب اس روایت کی آپ بخاری کی بات کر رہے ہیں، اس پر بھی تو کلام کیا ہے۔ کس نے کلام کیا ہے؟ میں بس پہنچ گیا ہوں، کتاب ضعیف ہے وہ حدیث 736 والی۔ بس تھوڑی سی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ حدیث ضعیف ہے کیا عبداللہ ابن عمر کی؟ ہاں، بہت علماء کرام نے کلام کیا ہے، پکڑ کی ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی۔ ایک مجھے محدث کا متقدمین میں سے نام بتا دیں کہ جس نے اس حدیث کو جو ہے جو میں پیش کیا 736 کا کلام کیا ہو۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ بتائیے کہ رفع الیدین کتنے صحابی سے روایت یہ ثابت ہے؟ میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ایک صحابی سے بھی ثابت ہو جائے، اس کے متقابل موجود نہ ہو تو وہ بھی دلیل ہے۔ نہیں، ٹھیک ہے، کسی ایک سے صحابی ثابت ہو جائے۔ اور صحابہ کی تعداد کتنی تھی؟ صحابہ کی تعداد پر بحث نہیں، ہم ایک کی کہہ رہے ہیں، آپ ایک سے دکھا دیں کسی سے۔ بھائی یار وہی تو ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر مان لو ایک صحابی سے ثابت ہو جائے، 1,24,000 کم بیش صحابہ کرام تھے، کسی سے ثابت نہ ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ایک صحابی بیان کر دے، 1,24,000 بیان کر دے۔ نبی علیہ السلام کے صحابہ کلہم عدول، کوئی بھی صحابی جھوٹا نہیں۔ ہاں پڑھیے۔ حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن نمير عن عاصم بن كليب عن أبيه عن عبد الله بن مسعود قال ألا أصلي بكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى فلم يرفع يديه إلا في أول مرة۔ تو آپ اس میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کون سی سند پڑھیے دوبارہ اور کون سی کتاب ہے یہ؟ بھائی ترمذی شریف کتاب پڑھ رہا ہوں۔ ہاں پڑھیے دوبارہ سند۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ نے اس پر حکم بھی لگایا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ وہ حدیث کی سند دوبارہ پڑھیے جو ابھی پڑھی ہے انہوں نے۔ نمبر بتائیے جیسے میں نے پوچھا نا، جیسے مجھے نمبر بتایا ایسے نمبر بتائیے۔ ترمذی میں آپ کو بتا رہا ہوں، ترمذی شریف میں کہاں ہے؟ ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے، ہم کو مطالعہ بھی کرنا ہے۔ ہاں وہی میں اسی لیے کہہ رہا ہوں جلدی سے۔ اصل میں اتنی ساری روایتیں بھیجا ہوں نا فیضان بھائی صاحب، اس میں مل نہیں رہا۔ صحابی شریف ہے تو نہیں، ابھی جو آپ پڑھے ہیں اس کی میں سند بول رہا ہوں جو ابھی پڑھے تھے۔ دوسری کتاب سے تھی، نصب الرایا ہے۔ ہاں وہ تو علامہ ذیلی حنفی کی ہے نا آپ۔ ہاں تو انہیں سب کتابوں پڑھ رہا ہوں تو ہاں پڑھیے آپ اصل کتاب سے مجھے سند دکھائیے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں سند میں ایک راوی حذف کر دیا آپ نے۔ کون سے راوی حذف کیے میں نے؟ وہ جب آپ پڑھیں گے نا تب میں بتا دوں گا اصل کتاب۔ چلیے میں آپ کو واٹس ایپ پہ بھیج دے رہا ہوں صحیح سند ابھی نکال کے، آپ بات کیجیے آگے۔ ہاں تو دیکھیں بات ایسی ہے، فیضان بھائی کے پاس آلریڈی ترمذی شریف سے بات کر کے رفع یدین سے حدیث نمبر کے ساتھ پوری سند کے ساتھ بھیج دیا ہوں۔ فیضان بھائی کہیے وہ پڑھ دیں۔ کس سے؟ فیضان بھائی سے؟ ہاں نہیں، ابھی مولانا فیضان جو ہے میں ان کی بات کر رہا ہوں، ان پہ بھیج دیجیے۔ واٹس ایپ پہ بھیج دوں؟ جو آپ کے ابھی کال پر ہیں صاحب ان سے کہیے نا، وہ پڑھ دیں گے، انہیں بھیج دیجیے آپ۔ ارے میں یار کتاب کھول کے نہیں بیٹھا ہوں بھائی، ہم تو اس سے بات کر رہے ہیں آپ۔ ہاں
تو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ چلیے آپ سند بات پیش کیجیے، کریں. میں تھوڑی ٹائم لے رہا ہوں. چلے میں ترمذی کی اگر آپ بات کرو. ترمذی شریف جلد نمبر پہلی آپ پڑھیے اور آپ اس پہ جو کلام ہے وہ کیجیے. میں میرے ذمے ہے، میں حوالہ آپ کو دے رہا ہوں ابھی تھوڑی دیر میں. ہلو مولانا. ہاں کاٹ دیے گا فون. ہوں جی ہوں رضا بھائی بھی تو ہے. رضا بھائی ایک منٹ رکے لائن پر. مولانا صبر رکھے میں واپس چلے. بھیج دیے ہیں نا. آپ کے دوارا ڈائل کیا گیا نمبر ان کا شاید فون نیٹ ورک کے باہر چلا گیا ہوا. صبر رکھے انشاءاللہ تعالی واپس سے لیتا ان کو. آپ کے دوارا ڈائل موجود ہے. نیٹ ورک چلا گیا تھا. کوئی نہیں ہے دیکھے بات کریں. جی بتائیے، کہہ رہا ہوں نا. ہاں میں جو آپ گھر پہ تو ہوں نہیں. میں ایک بات سنیے، میں گھر پہ ہوں نہیں ابھی ہے. اور میں کیا کہہ رہا ہوں کہ میں گھر پہ ابھی نہیں ہوں. اچھا. اور کتاب ماشاءاللہ مصحف کی شکل میں موجود ہے. میں آپ کے پاس چاہے PDF سے نکال کے بھیج دوں گا، چاہے فوٹو کھینچ کے بھیج دوں گا. آپ بات کیجئے، کیا آپ کہنا چاہ رہے ہیں، کون سے راوی ہیں. راویوں کے حالات ماشاءاللہ مجھے معلوم ہے. ایک کام کریں، آپ آج رات 10:30 بجے فری ہیں عشاء کے بعد؟ دیکھیے بھائی، گھروں میں ہمارے یہاں کے معاملہ دیہات ہے، دیہاتوں میں سب سو جاتے ہیں. بات کر لینا بھائی. چلیے ہم بات کر لیں گے. مولانا جا رہے ہیں، آپ مجھ سے بات کرتے رہیے. اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ جو مولانا جا رہے ہیں، ترمذی کی آپ کی جو حدیث ہے نا، ہاں حدیث 257 نمبر ہے. حدیث آپ کے پاس موجود ہے؟ ہاں میں پڑھ دیتا ہوں. فوٹو بھیجیے ہمارے واٹس ایپ پہ. آپ مجھے واٹس ایپ کریے. پہلے میں سند پڑھ دوں پھر آپ کہیے گا، ہے نا یہی ہوگی تو. نہیں سند رہنے دیجیے. آپ بات بتائیے، وہ سب بات واضح ہے. اس میں کیا مسئلہ ہے؟ سند دیکھیں اس کی یہ کہ حدثنا حناد حدثنا وکیع عن سفیان عن عاصم بن قلیب عن عبد الرحمن الاسود عن علقمة قال قال عبد الله بن مسعود. ہے جی. ایک منٹ، آپ کے اس پہ کال کا نقصان ہے تو میسج کر دی. دیکھیے میسج آپ کے موبائل پہ گیا ہے ایک بندی کی شکل میں. سرفراز بھائی آپ پر آیا ہوگا. میں دیکھ لے رہا ہوں. رضا گیا میسج. جی آ گیا میسج آیا آپ کا. یہ سرفراز بھائی بھیج دو ان کو. میں نے بھیج دیا. اچھا رکے میں ڈالتا ہوں. یہ دیکھیں میں ڈال رہا ہوں ہم صاحب کا. ایک منٹ ڈال دیے عمران صاحب، آپ پڑھے. چلیے ٹھیک ہے، میں دیکھ لے رہا ہوں ابھی. چلیے یہی حدیث ہے نا؟ ابھی نہیں، نیٹ نہیں کھولے ہیں ابھی. تو میسج کیسے بھیج دیے پھر؟ ارے کچھ نہیں. چلیے ہم لوگ ہاں ٹھیک ہے، آ گئے. چلیے دیکھ لیے. آپ دیکھ لیں یہی ہے کوئی اور ہے. حدثنا حناد حدثنا وكيع عن سفيان عن عاصم بن قليب. چلیے آپ بات کیجیے. ہاں اب مجھے حدیث کے اندر ترمذی شریف میں جی چلیے بات کیجیے. الا اصلی بکم صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلم یرفع یدیہ الا فی اول مرہ. یہ حدیث ہے. اس کے اندر
ना रुकू का जिक्र है, इसके अंदर ना रुकू से उठने का जिक्र है। ये अदम जिक्र की दलील है, और अदम जिक्र से अदम शे की नफी मुस्तलजिम नहीं आती। हमारा दावा रुकू से उठने के लफ्ज के साथ है, रुकू में जाने का लफ्ज के साथ है, तो आप लफ्ज के साथ उसमें नफी पेश कर दें ताकि फिर आसानी हो। ये तो हमारी दलील। सनद के बाद में बात कर रहे हैं। उसमें ना तो रुकू का लफ्ज है, उसमें ना रुकू से उठने का लफ्ज है, तो नफी कैसे हो गई? मेरे भाई इसमें एक लफ्ज आपने गौर नहीं किया, अला उसल्ली बिकुम सलात रसूलिल्लाह। हमजा इस्तिफाम आपको पता है क्या? मैं तुमको प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज पढ़ के ना बताऊं? फसल्ला, पस आपने नमाज पढ़ी, फलम यरफा यदैहि, उसमें आपने दोनों हाथों को नहीं उठाया। यदिन के जमा आईदी होता है या तस्निया होगा, मुझे अभी उसमें नहीं जाना है। इल्ला फी अव्वली मर्रतिन, मगर एक मर्तबा में। अब ये बताइए, जब इल्ला आ गया, मैं दलील दे रहा हूँ, ला इलाहा, उसके सिवा कोई माबूद नहीं इल्लल्लाह, ला इलाहा कोई माबूद। हाँ, वो मैं समझ गया, आप हसर का माना यहाँ बयान कर रहे हैं। मेरे भाई जब आ गया इल्लल्लाह कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, यानी अल्लाह के अलावा जितने माबूद है सबकी नफी हो गई। तो जितने रुकू के रफुल यदैन, रुकू से उठने वाले रफुल यदैन की नफी नहीं होगी। आप कैसे कह रहे हैं किसमें नहीं? तो कोई ऐसी हदीस हमको भेजिए जिसमें पूरी नमाज हो, सना भी हो, तहियात भी हो, सजदे की तस्बीह भी हो, और इसमें जो है आप एतराज कर रहे हैं। कोई हदीस भेजिए बुखारी मुस्लिम से जिससे सीने पे हाथ बांधने की भी रिवायत मौजूद हो उसमें। ठीक, आपकी बात हो गई। हाँ जी, बताइए। देखें सरफराज भाई, इंसाफ तो यही है कि इन्होंने सबसे ज्यादा बोला, 80% बोला है, 20% भी नहीं बोला। तो देखें, इन्होंने इल्ला, इनकी असल दलील, इनकी असल जो दलील है वो इल्ला है। हसर का माना ये इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ से कि इससे हसर साबित होता है, जैसे कि ला इलाहा इल्लल्लाह से हसर साबित होता है, तमाम माबूदान बातिला की नफी हो गई, जरूरी नहीं इसका नाम आए कोई भी। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि हसर साबित होता है। सलाता नकीरा का इस्तेमाल हुआ है, अब सलात मारिफा इस्तेमाल नहीं हुआ। अला उसल्ली बिकुम सलाता रसूलिल्लाह, ना कि मारिफा। तो इससे सुन लीजिए हजरत, ये तब है कि जब कराइन मौजूद ना हो रुकू के, जब कराइन मौजूद ना हो रुकू से उठने के बाद के, जिस तरीके से आप वित्रों के अंदर रफुल यदैन करते हैं, ईदैन में जायद तकबीर में रफुल यदैन करते हैं, अगर हसर हुआ तो हसर में तमाम नमाजों की नफी होगी। उस हसर में जब तक इस्तिस्ना यानी मुस्तस्ना की दलील ना आ जाए तो कैसे आप दलील लेंगे? अगर मैं आपसे कह लूँ यहाँ पर हसर है, भाई यहाँ ईदैन की नमाज कहाँ से आ जाएगी? यहाँ पर सलाता है ना, यहाँ पर कहाँ नमाज है? कौन सी नमाज है यहाँ कोई ईदैन की नमाज यहाँ कैसे कौन सी नमाज है? यहाँ कौन सी नमाज है? यहाँ 5 वक्त की नमाज जो आप दिखाइए उसकी हालत बयान की जा रही है, उसमें दिखाइए हदीस में सलाता का लफ्ज़ ये करीना भी मौजूद है। मैं कह रहा हूँ आप जो है 5 वक्त नमाज की बात कर रहे हैं, ईदैन की नमाज की बात नहीं कर रहे हैं। भाई से पूछे कहाँ है उस हदीस में, कहाँ लिखा हुआ है ये लफ्ज़, कहाँ लिखा हुआ है ये लफ्ज़, कहाँ मौजूद है? आपके कहने से थोड़ी मानेंगे हम। उल्टा सीधा कयास कर रहे हैं भाई। कयास नहीं, नकीरा है, उल्टे सीधे कयास से काम दे रहे हैं। नहीं, मौलाना फैजान साहब कहाँ है उसमें 5 वक्त की नमाज? यानी किसी नमाज में, यानी 5 वक्ता नमाज के किसी नमाज में। अच्छा, 5 वक्ता नमाज में आप रुकू सजदा करते कि नहीं मौलाना साहब? मौलाना जब ईदैन की नमाज इमरान साहब अरे सब्र रखें, साल में 1 मरतबा होती है। अच्छा भाई आप बात करो, बस मैं 2 मिनट हो गया भाई। ये साबित कर दिया कि नवाफिल में रफुल यदैन कर सकते हैं रुकू से जाते, रुकू से उठने का बात सही है। किसने साबित करी? अभी आप इसमें 5 वक्ता की कैद लगा रहे हैं, तो नवाफिल में साबित हो गया ना, रुकू से जाते, रुकू से सर उठाते। 5 वक्ता नमाज में सलाता नकरा है। हाँ, एक बात मेरी सुन लीजिए फिर बोलिएगा। सबसे पहले जो है हदीस को समझने के लिए तमाम रिवायत को जमा करना जरूरी होगा, जो मैंने तहावी शरीफ से भेजा,
मुसन्नफ इब्न अबी शैबा से भेजा है, और अभी एक किताब अल्लामा शैबानी रहमतुल्लाह ने किताब से भेजा है। तमाम रिवायतों को और आसार सहाबा को जमा करने के बाद ही ये रिवायत समझ में आएगी आपको। तो इसलिए तो मैं कह रहा हूँ तमाम रिवायात को देखा जाएगा, तमाम में रुकू का भी लफ्ज है, रुकू से उठने का भी लफ्ज है, तो एक को छोड़ के दूसरी पे जा रहे। अगर आप उसमें पंचवक्ता की मुराद ले रहे हैं तो पंचवक्ता में इसका मतलब ये हुआ कि नवाफिल नमाज में बंदा रफुल यदैन रुकू से जाते रुकू से सर उठाते कर सकता है। तो आप ऐसी बात कर रहे हैं जैसे ज़रबा यज़रिबु से बताया जाता है। नहीं, आपने खुद कहा है कि हस्र आया, तो हस्र का इतलाक आप जब तक इस्तिस्ना ना आएगा तो तमाम पर होगा ना। ये जो है आप उल्टा सीधा कयास कर रहे हैं। कैसे मुझे बताइए ना, आपने इल्ला से हस्र मुराद लिया है। अभी मैं आपके घर से दिखाऊंगा कि ला निकाहुन इल्ला बी वलीन के अंदर आप खुद हस्र नहीं मानते, आप खुद हस्र नहीं मानते। आपने कहा था बिना वली के निकाह नहीं है, इसको तुम खुद नहीं मानते हजरत जी। आप बताइए ना कहाँ इसमें 5 वक्त की वजाहत है। अच्छा, फिर और कौन सी नमाज एक बात करें, देखें या तो इमरान साहब बात करें या मौलाना फैजान बात करें। पेश की है उसमें 5 वक्त की है जिक्र, उसमें आप उसमें दिखाइए 5 वक्त नमाज की। सुन लीजिए, हम एक मैं जवाब दे सनद मेरे पास, मैं जवाब दे दूं उसका जवाब दे दूं मैं 5 वक्त। मैंने तो कैद ही नहीं लगाई, मैं तो नवाफिल हो, वाजिब हो, फर्ज हो, सुन्नत हो, सब में हम रुकू से जाते रुकू से सर उठाते रफे देन करते हैं। तो कैद तो आप लगा रहे हैं, तो आप दलील देंगे ना। अच्छा, मेरे तो हम किसी में नहीं करते हैं भाई, उसमें तमाम नमाज़ें। हाँ, उसमें कहा है तमाम। अब्दुल्ला इब्न मसूद की हदीस में नफिला सलात है, तो आप कह रहे हैं कि 5 वक्त की वजाहत है। मुझे बताइए ना 5 वक्त के अंदर कैसे नवाफिल को मुस्तस्ना करेंगे? 5 वक्त की वजाहत है, तो यानी आप मानते हैं कि नवाफिल में इंसान कर सकता है रफे देन? नहीं यार, किसी नमाज में नहीं कर सकते, किसी नमाज में क्यों करते हैं? तो उसमें तमाम नमाजों की नफी है ना, किसी भी एक मरतबा आप ईदैन में और वित्रों में क्यों करते हैं मौलाना? भाई ईदैन की नमाज ये अलग चीज है, समझे? वही मैं कह रहा हूँ, ईदैन की नमाज जैसे अलग है, रुकू और रुकू से उठने की बात की मौलाना, वो रिवायत उल्टा सीधे कयास नहीं मौलाना, ये आपको एहसास हो गया है, ये आपको खुद एहसास हो गया है कि मेरा सवाल आपके गले की हड्डी बन गई है। आपकी रिवायत में नमाज का जिक्र नहीं है। किसमें? मैं वही कह रहा हूँ, अगर नहीं है तो वित्रों में किया हो, आपकी रिवायत जिक्र है, कैसे कर रहे हैं फिर आप बताइए ना फैजान भाई। आप दिखाइए 5 वक्त नमाज का जिक्र कहाँ है आपकी रिवायत में? मैं अर्ज कर रहा हूँ, मैं तो कैद का लगाने का कायल ही नहीं हूँ। आपने शुरू में कैद लगाई कि 5 वक्त की बात हो रही है, आप जो है खुद पलटी मार गए। पलटी वलटी हम नहीं मार रहे हैं। खाई अल्लाह की कसम, आपने नहीं कहा था कि यहाँ पर 5 वक्त की बात है। अब आप कह रहे तमाम की बात है। ईदैन की नमाज भी होगी, नमाज भी, जहाँ देखिए भाई, सीधी सी बात है, हम करते हैं। अगर हस्र आएगा तो वो हस्र का इतलाक वित्र पर भी होगा, हस्र का इतलाक ईदैन की नमाज पर, क्योंकि वो भी नमाज कहलाई जाती है। और सलाता का लफ्ज जो इस्तेमाल हुआ है वो नकीरा हुआ है, मारिफा नहीं हुआ, पड़ी जाती है, मारिफा नहीं हुआ, तो नमाज है ना। तो क्या नमाज तो है ना। मुझे मौलाना इमरान साहब आप ये बताइए, हस्र का इतलाक क्या ईदैन पर नहीं होगा? ये कह रहे 1 साल में आती है, वित्र 1 साल में पढ़ते हैं। नहीं, किस करीने से मौलाना साहब आप वित्र 1 साल में पढ़ते हैं? तो रोज पढ़ी जाती है। वहाँ रफुल यदैन करना दूसरी रिवायत से साबित है। हाँ, रुकू वाला रफे देन करना भी दूसरी रिवायत से साबित है। यही आपका जवाब है, समझे? जैसे आपका जवाब है तो मेरा जवाब, अगर वहाँ से हस्र साबित होता तो हस्र का इतलाक वित्र पर भी होता। अब उन्होंने कहा कि वो दूसरी रिवायत से साबित है, तो मैं भी कहता हूँ कि रुकू का रफे देन दूसरी रिवायत से साबित है। तो अफतुमिनून बिबाज़िल किताबि व तकफुरून बिबाज़ वाला अमल क्यों कर रहे हैं आप? एक रिवायत में पढ़ रहा हूँ, सनद भेज दूंगा। हदीस इमामु लियुतम्म बिही, मुझे हदीस याद है, मैं हदीस खोल के नहीं बैठा हूँ। इन्नमा जुइलल इमामु लियुतम्म बिही फइज़ा कब्बरा फकब्बिरू फ़क़ाल गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन फ़क़ूलू आमीन। अब इससे आप क्या कहेंगे? इसमें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जब इमाम तकबीर कहे तुम तकबीर कहो, जब गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन कहे तुम आमीन कहो। सूरह फातिहा का जिक्र है इसमें?
हाँ, तो ये तो हदीस इस्तेदलाल है कि नहीं, इससे इस्तेदलाल रफ़े देन पर कैसा कर रहे हैं आप? हाँ? मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, इससे रफ़ुल यदैन का क्या ताल्लुक है? क्यों नहीं है ताल्लुक भाई? बताइए कैसे ताल्लुक है? इसमें मेरे भाई साफ साफ अल्फाज है, जब सुनने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब इमाम बनाया जाए किसी को कहीं कहीं से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फईज़ा तब्बरा फतब्बिरू तब्बीर फिर फकाल अलैहि का कुछ और किताबों में यहाँ तक है फकाल सल्लल्लाहु लिमन हमीदा जब कहे तक़ूली रब्बकल हम्द और रिवायत की बात मैं कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ इससे रफ़ुल यदैन का तर्क कैसे हुआ रुकू वाला? इसका दलाल बताइए, हदीस तो पता है मुझे। तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि कोई ऐसी हदीस है आपके पास जिसमें सना से लेकर सलाम तक सब मौजूद हो? मैंने ये दावा किया ही नहीं कि सिर्फ एक ही हदीस में मुकम्मल जनाब रसूल अल्लाह की नमाज का तरीका है। क्यों आप एतराज कर रहे थे? इसमें जो है तो कहाँ है उसके अंदर? मैं भी तो वही कह रहा हूँ कि आपने एक हदीस पकड़ ली, उससे रिजल्ट निकाल लिया, तो दीगर रिवायत को तो आप छोड़ रहे हैं ना रुकू वाली। मैं तो तमाम को ले रहा हूँ। वो मैं भेज दिया हूँ, नस्बुर राया से एक सही असर भेजा हूँ, उस पे आप हाँ बताइए ना, जिसके अंदर नफी हो रुकू की और रुकू से उठने की जी, जिसके अंदर रुकू में जाते वक्त रुकू से सर उठाते वक्त की नफी हो। रब्बे काबा की कसम एक रिवायत पेश कर दे सही सनद से, रुजू कर लूंगा। आपका जो हसर था ना, वो हसर तो उड़ गया। कहाँ उड़ गया मेरे भाई? जैसे आपने खुद कह दिया ना कि वित्र जो है, आपने खुद कह दिया, देखिए आपने खुद कह दिया कि वित्र की अलग मौजूद है, तो मैंने भी कह दिया रुकू की अलग मौजूद है। जैसे रुकू की मौजूद है अलग से, ऐसे वित्र की मौजूद है, तो हसर तो माना खत्म हो गया ना अब तुम्हारा। और बाज रिवायत जो आप पेश कर रहे हैं अबू दाऊद में, यही सुने, नस्बुर राया के अलावा दूसरी किताबों में यह आता सुम्मा लम यऊद, उसके बाद नहीं उठाते। अगर हसर साबित होता तो सुम्मा लम यऊद का माना ही नहीं आता। फिर जब इल्लत से हसर साबित हो गया, उसकी सनद सेम थोड़ी है। सेम है भाई, एक दो रावी का फर्क है। नहीं, इनसे कहो हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद की रिवायत पे कलाम करें ना, ये भूल गए बेचारे। नहीं, वो मैं तो 2 मिनट में कलाम कर दूंगा, लेकिन उससे जो है जो इस्तेदलाल आप कर रहे हैं वो मुस्तदल बन नहीं रहा आपका। अब वो आपके एतबार से मुस्तदल नहीं बन रहा ना आपकी रिवायत नहीं। आपने खुद कहा मौलाना फैजान साहब हफीज़ुल्लाह, आपने खुद कहा कि वहाँ से मुराद हसर है, तो हसर वित्रों पे कैसे जो है मुंतरिक नहीं होगा? हमने तहावी शरीफ से हवाला भेजा, अन अबी बकरिन नाशली भेजा था ना, आसिम इब्न कुलैबिन। चले वो पहले बाद में, पहले अब्दुल्लाह इब्न मसूद, अबू बकर नेशली जो है, अबू बकर नेशली पे जरा मुफस्सर है भाई मुहद्दिसीन की, उधर में जाना ही नहीं चाह रहा अभी जरा पर। अरे यार मैं आपको हवाले के साथ दिखा दूं। मैं कह रहा हूँ अबू बकर नेशली पर जरा मुफस्सर है मुहद्दिसीन की, उसने इसको मौकूफ और मरफू दोनों तरह से बयान किया है, तो इसलिए अभी तो हम जरा मुफस्सर कर देंगे, लेकिन पहले अब्दुल्लाह इब्न मसूद की हदीस पे बात हो जाए। अभी तो इख्तिलाफ हुआ है मेरे भाई, जब रिवायतें कई तरह से आ गई हैं। बुखारी पर किसका इख्तिलाफ है जो मैं पेश किया हूँ? उसमें तो रुकू का लफ्ज़ है, रुकू से उठने का लफ्ज़ है। बुखारी भेजिए सीने पे हाथ बांधने वाली रिवायत। कौन सी? नहीं, मैंने ये नहीं कहा मौलाना साहब, मैंने ये नहीं कहा, नहीं मैंने ये नहीं कहा कि बुखारी से ही मैं सीने पर हाथ बांधना दिखाऊंगा। अगर हमारी रिवायत मुस्तदल नहीं है तो आपकी भी नहीं है, उसमें तो 5 वक्त नमाज का जिक्र नहीं है। वजह मैं तो केद लगा ही नहीं रहा, नमाज भी नहीं है उसमें हजरत, नमाज नहीं है उसमें। ठीक है, मैं देखें, मैं ये शुरू में जो सवाल किया था उसका आप जवाब दीजिए ना। देखें मौलाना फैजान साहब, आपने जब मैं मिसाल पेश कर रहा तो आपने कहा मिसाल की तरफ ना जाइए, तो आप रफ़े दिन से क्यों जा रहे हैं दूसरी तरफ? जब सीने पर बात होगी तब मुझसे बात कर लीजिएगा, बंदा नया चीज हाजिर है, सीने पे भी बात कर लूंगा। आप ले जाए मुझे सीने पर हाथ बांधना दिखाओ, सूरह फातिहा दिखाओ, गैरिल मखदूबी दिखाओ, रफ़े दिन पर रहिए। मुहद्दिस ने कहा कि सलात का नकरा है, इसके अलावा आप सब नमाजों में कर दो, किस मुहद्दिस ने कहा? अच्छा मुझे बता दें कि फिर सलाता क्या है, मारिफा है? अरे भाई सुनो हम बता रहे हैं ना। मुझे तो ये कायदा, मुझे नहीं लगता कि ये कायदा किसी का इख्तिलाफ है कि अलिफ के बगैर आ जाए तो रिवायत पे आप नहीं, जिस रिवायत पे आप कह रहे हैं कि मुहद्दिसीन ने कलाम किया है, हम पढ़ के सुना रहे, इमाम तिरमिज़ी समेत कई अइम्मा, मसलन
इब्न बर, अल्लामा इब्न हजर, हाफिज इब्न हजर इस हदीस को काबिल इस्तेदलाल करार दिया और इससे मुराद नमाज 5 वक्ता ली है कि नमाज 5 वक्ता में जो आपने इमाम तिरमिजी का नाम लिया है ना, जो तिरमिजी का नाम ले रहे हैं, इमाम तिरमिजी ने इसको हसन कहा है। इमाम तिरमिजी मुतसाहिल है। अल्लामा ज़ैलई और अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी हनफी, सुनिए मौलाना, एक बात कर लें, देखिए आप ये ज़्यादती कर रहे हैं। अरे अजीब यार आप लोग एक रज़ा भाई एक मिनट रुक जाए। मौलाना आप लोग यार पढ़े लिखे इंसान हैं, आप माशाल्लाह दीन के दाई हैं, आप लोग मुअल्लिम हैं, इस तरह से क्यों कर रहे हैं? अदब के दायरे में रह के बात करें। जब एक बंदा बात कर रहा है 2 लोग क्यों पढ़ रहे हैं? मौलाना अरे यार कहाँ बेअदबी कर रहे हैं? खामोशी से सुने, एक बंदा बात करे, मौलाना फैजान साहब बात करेंगे, मौलाना इमरान साहब बात करेंगे, मौलाना इमरान साहब बात करेंगे, फैजान साहब बात करेंगे। अरे हजरत मौलाना नासिरुद्दीन अलबानी साहब की तकलीद आप बाद में करिएगा, पहले ये बताएं कि फैजान साहब बात करेंगे या इमरान साहब बात करेंगे। अरे आप अभी तो मगरिब बाद आप भी बोल रहे थे। अरे मगरिब बाद में मुनाजरा कब हो रहा था? कब बोल रहा मैं? कब बोल रहे हैं? कब से मैं खामोशी इख्तियार करके हूँ? अभी मैं बोल रहा हूँ कि जब आप लोग दोनों लोग एक ही साथ बोलना शुरू कर दे रहे हैं, प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट हो रहा ना। आप लोग बात करें, तहम्मुल से बात करें, एक बंदा बात करे, एक सुने मेरी बात सुने, एक बंदा बात करे, अरे जनाब इन सब तमाम का जवाब देंगे मौलाना इन तमाम का जवाब देंगे। आप परेशान क्यों हो रहे हैं? आप परेशान क्यों हो रहे हैं? तमाम का जवाब मिलेगा। फरमाते हैं इसी हदीस के बारे में हम बता रहे हैं भाई। हजरत मैं कह रहा हूँ, मैं बात करूंगा इस पर, मैं बात करता हूँ इस पर, हदीस के बारे में कर रही है। इस हदीस के बारे में ये फरमाते हैं नासिरुद्दीन अलबानी रहमतुल्लाह अलैह, हक ये है कि ये हदीस सही है, उसकी सनद इमाम मुस्लिम की शर्त के मुताबिक सही है और उसको ज़ईफ करार देने वालों के पास हमें कोई ऐसी दलील नहीं मिली जिस पर तबसरा और उसके सबब हदीस का रद्द करना सही हो। ये आपकी बात हो गई। मशहूर सलफी मुहक्किक नासिरुद्दीन अलबानी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है। इमरान साहब नहीं, हमने जो मौलाना इमरान साहब, आपको क्या लगता है कि मेरा हाँ ठीक है, सुनिए, क्या आपको लगता है कि मेरा जो है अल्लामा अलबानी रहीमहुल्लाह की तरफ नजर नहीं है? तो आप भी पेश कीजिए ना। मैं वही कह रहा हूँ कि मैं आपकी हदीस पर जरा 2 मिनट में कर दूंगा, वल्लाह मैं जरा कर दूंगा, लेकिन मैं कह रहा हूँ उससे इस्तेदलाल कहाँ हो रहा है? रुकू से नफी कहाँ हो रही है? मैं अभी मैं थोड़ी देर में जा रहा हूँ। ठीक है मौलाना, वालेकुम अस्सलाम। आप रहिए फैजान भाई, मौलाना जा रहे हैं, मौलाना इमाम है ना, अभी इनके यहाँ नमाज होगी, हमारे यहाँ तो भी थोड़ा देर वक्त। अच्छा, कितने लोग हैं आपकी तरफ से इमरान भाई? अरे बस वही हमारे मौलाना थे, चले गए। चलिए आप बताइए। हाँ, अभी कौन बात कर रहे हैं? अभी कौन बात कर रहे हैं? इमरान साहब बात कर रहे हैं या मौलाना फैजान बात कर रहे हैं? इमरान साहब है शायद। इमरान साहब है ना जी, इमरान साहब तहम्मुल से बात कर रहे हैं। मौलाना चलिए, मैं ये अर्ज कर रहा था कि नहीं है। हाँ, मैं ये अर्ज कर रहा था कि हमारा दावा खास है और दावा खास के लिए हदीस खास पेश करें नफी पर। हमने कहा, जैसे कि मिसाल सुन लीजिएगा फिर आप जवाब दीजिएगा। हम कहते हैं कि हम सजदों में रफ़े देन नहीं करते। वजह यह है कि ला यफ़अलु ज़ालिका फी सुजूद में लफ्ज के साथ नफी आई है, ऐसे ही लफ्ज के साथ नफी दिखा दे कि ला यफ़अलु ज़ालिका फिर रुकू। बस बात। मेरे भाई आप ये बताइए, अगर इस लफ्ज के साथ या जैसे आप कह रहे हैं, जैसे हनफी एतराज करते हैं आप लोगों पर या आप लोग हम पे एतराज करते हैं, अगर बात वाज़े हो जाती तो इसमें इज्तिहाद या इख्तिलाफ क्यों होता? जब दोनों तरह की रिवायतें मौजूद है तभी तो इख्तिलाफ हुआ है। यही तो हम कहना आपसे चाह रहे हैं। इख्तिलाफ करिए ना, मैं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ आप करिए ना इख्तिलाफ, मुझे दिखाइए ना इसके मुकाबले में कौन सी दलील है? उसमें रुकू कहाँ है? जो रिवायत पेश की है अभी जो आपने भेजा, उसमें रुकू की नफी दिखा दे। उसमें रुकू की नफी कहाँ? मैं वही तो पूछ रहा हूँ, रुकू की नफी दिखाइए ना। हम तो रुकू के लफ्ज के साथ दिखा रहे हैं, आप रुकू लफ्ज के साथ नफी दिखा दे तब होगा। तो वही तो मैंने आपसे कहा कि उसमें जो है अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने नमाज पढ़ी और उसके बाद उन्होंने एक मर्तबा सिर्फ शुरू में हाथ उठाया। अब्दुल्लाह इब्न उमर है या इब्न मसूद है? अब्दुल्लाह इब्न मसूद है। हाँ, तो मैं कह रहा हूँ उसमें रुकू का लफ्ज दिखा दें। वो तो भैया रुकू का लफ्ज तो नहीं है उसमें। अरे यार इल्ला मर्रतन है कि नहीं? अच्छा मौलाना साहब मुझे एक बात बताएं, आप मेरी बात को समझिएगा अच्छे तरीके से, ठीक है ना?
دیکھیے اگر ہم اس طرح سے بات کریں گے کہ صرف آپ کو جواب دینا ہے، ہم آپ کو منوانا نہیں چاہ رہے. ہاں چلیے ٹھیک ہے، میری بات سنیں گے عمران صاحب، میری مولانا سے میری بات سنیں. عمران صاحب میری بات سنیے گا، پہلے یہ بتائیں کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ایک رکعت کے اندر وہ رکعت میں کتنے ارکان ہوتے ہیں جو ارکان نماز ہے ایک رکعت کے اندر؟ آپ کچھ بھی بول دیں، آپ کچھ بھی بولے. ایک منٹ آپ حدیث پڑھیے گا. سنیں مولانا عمران میری بات سنیں. مولانا صاحب میری بات سنیں. آپ مجھے بس یہ بتائیں کہ جو ہم نماز پڑھتے ہیں جس کو نماز کہا جاتا ہے، جس کو آپ عمومی طور پر عام نماز یا فرض 5 وقتہ نماز آپ کہہ رہے ہیں، تو جو 2 رکعت کی اگر نماز ہوتی ہے تو اس ایک رکعت کے اندر کتنے ارکان ہوتے ہیں؟ آپ کتنی بھی بولے، ہم اختلاف نہیں کریں گے. ارکان کتنے، کون کون سے ارکان ہیں؟ قیام رکن ہے میرے بھائی، قیام رکن ہے نا. میں ابھی آ رہے ہیں حضرت، میری بات سن لے. اگر آپ میری بات نہیں سنیں گے تو آپ کو سمجھ میں کیسے آئے گا؟ میں جو سوال کر رہا ہوں میرا سوال کا جواب دے گا. بس یہ بتائے قیام رکن میں آتا ہے یا نہیں آتا ہے؟ قیام کرنا نماز کا رکن ہے؟ قیام کرنا نماز کا رکن ہے؟ ہاں. رکوع کرنا نماز کا رکن ہے یا نہیں ہے؟ رکوع بھی ضروری ہے. اچھا، نماز رکوع کے بعد قیام کرنا، رکوع کے بعد قوما، یہ رکن ہے یا نہیں ہے؟ ہاں. اچھا، سجدے میں جانا رکن ہے یا نہیں ہے؟ سورہ پڑھنا نماز کا رکن ہے کہ نہیں؟ میں ابھی اس پہ اختلاف ہی نہیں کر رہا، میں ایک دم سمپل بات کر رہا ہوں. میں آپ اس کو مانیں، آپ اس کو مان لیں. ہم مان لیں ہمارے نزدیک سورۃ الفاتحہ پڑھنا، سنیں ہمارے نزدیک سورۃ الفاتحہ پڑھنا نماز کا رکن میں شمار ہوتا ہے. ہم اس پر بحث نہیں کرتے، آپ اس کو نہ مانیں. جس حدیث میں رفع الیدین کا آپ جس سے حضرت میری بات اگر مکمل ہو جائے پھر آپ اپنی بات رکھے، کوئی حرج نہیں. ابھی میری بات مکمل ہوئی ہے، بس پہنچ چکے ہیں ہم لوگ، قریب پہنچ چکے ہیں. اب یہ بتائیں نماز میں سجدہ کرنا، 2 سجدے کرنا نماز کا رکن ہے؟ یعنی جو 5 وقتہ نماز ہے اس کی ایک رکعت کے اندر یہ تمام چیز اس کا نماز کا رکن ہے. ٹھیک ہے. اب مجھے بتا دے جنازے کی نماز میں کیا ہوتا ہے؟ رکوع ہے؟ جنازے کی نماز میں کہاں رکوع ہے نہیں نا. رکوع کے بعد قیام بھی نہیں ہے، قوما بھی. میری بات سنیں ایک منٹ مولانا صاحب. ارے جہاں میں جا رہا ہوں آپ جانے تو دیجیے مجھے، اس کے بعد آپ لے کر آئیے نا مجھے. اب یہ بتا دے جنازے کی نماز میں رکوع نہیں ہے، اس کو نماز کہا جاتا ہے کہ نہیں کہا جاتا؟ یہ بتائیں. جنازے کی نماز کو نماز کہا جاتا ہے کہ نہیں کہا جاتا؟ بھائی نماز جنازہ کا تعلق تو دعا سے ہے نا. ہاں نماز ہے یا نہیں ہے؟ اس کو نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمانے کی، اس کو نماز تصور کیا جاتا ہے کہ نہیں کیا جاتا؟ ابھی آپ بول نہیں نماز جنازہ عرف یہی ہر جگہ بول. میں اپنے طرف سے بول رہا تاکہ آپ بھی واضح کر دیں، تاکہ ہمارا اتفاق ہو جائے. آپ اس کو نماز مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ مانتے ہیں نا اس کو، صلاۃ مانتے ہیں نا، صلاۃ الجنازہ مانتے ہیں نا اس کو. میرے بھائی یہ بتائیے عمران صاحب جو سوال کر رہے ہیں اس کا جواب دینا. بس آپ بتائیں جنازے کی نماز ہے نا، اگرچہ اس میں رکوع و سجدہ نہیں ہے، نماز ہے نا وہ. میں نے آپ سے کیا کہا؟ حضرت جو سوال کر رہے ہیں اس کا جواب پہلے دینا، اس کے بعد آپ جو بھی کہیے. آپ یہ بتا دیں جنازے کی نماز اس میں رکن میں نماز. حضرت میری بات سننے رہے ہیں آپ؟ نہیں ہو رہی ہے بحث، نہیں ہو رہی ہے بس میرا سوال کا جواب دے دے. یہ مطالبہ ہے میرا آپ سے. جنازے کی نماز میں رکوع نہیں ہے، سجدے نہیں ہے. سرفراز بھائی وہ یہ کہہ دیے نماز جنازہ، یعنی وہ نماز نماز مان لیے انہوں نے جنازہ. اچھا آپ میری بات سمجھے. اب آپ مولانا دیکھیے آپ کی بات جب لوگ سنیں گے تو بات سمجھ میں آ جائے گا. اب آپ جو روایت پیش کر رہے ہیں اس میں ابن مسعود کیا بول رہے ہیں کہ میں تمہیں رسول اللہ کی نماز پڑھ کے بتاتا ہوں. صحیح. اب نماز 2 طرح کے ہو رہے ہیں، ایک 5 وقتہ نماز ہو رہا ہے جس میں رکوع بھی ہے سجدہ بھی ہے، اور ایک نماز جس کو جنازے کی نماز بولتے ہیں جس میں نہ رکوع ہے نہ سجود ہے، صرف قیام ہوتا ہے، صرف تکبیر ہوتی ہے، رفع الیدین ہوتا ہے، تکبیر ہوتی ہے. آپ نے یہ کیسے استدلال کر لیا کہ ابن مسعود نے جس نماز کا ذکر کیا وہ نماز جنازہ نہیں تھی، نماز 5 وقتہ تھی؟ اگر آپ یہ کہتے ہو کہ یہ نماز 5 وقتہ تھی تو آپ کے اوپر لازم ہے کہ مکمل روایت نکال کے دکھائی کہیں سے کہ ابن مسعود نے جو نماز پڑھی تھی اس میں رکوع و سجدہ بھی تھا. اگر آپ یہ کہتے کہ آپ کے پاس کوئی روایت نہیں موجود تو یہ بات واضح ہو گئی کہ نوافل میں جائز ہو جائے گا. اچھا یہ اگر آپ نہیں ثابت کر پاتے ہیں کہ آپ کے پاس ایسی کوئی روایت نہیں ہے جس میں ابن مسعود نے رکوع بھی کیا ہوگا سجدہ بھی کیا ہو، تو کلی طور پر آپ کو یہ ماننا پڑے گا یہ جنازے کی نماز تھی. اور جنازے کی نماز میں پہلے دفعہ میں ایک ہی دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رفع الیدین کرتے تھے، ہم بھی مانتے ہیں. آپ کی بات مکمل ہو گئی؟ ہاں مکمل ہو گئی. اب مجھے یہ ثابت کرے ابن مسعود کی جو روایت ہے یہ 5 وقتہ نماز تھی. آپ کی بات مکمل ہو گئی؟
आप मेरे सवाल का जवाब दीजिए कि जो आपने हदीस पाक, पहले आप बताइए क़िरात और सूरे पढ़ना नमाज का रुकन है कि नहीं? अरे अल्लाह के बंदे, अभी रसूल दैन पे रहिए ना, मैं बोला ना इस पर वैसे नहीं करना मेरे को। अरे अभी आप मुझे रुकू हुकुम ले गए थे तो मैं आपको, मैं इस पर मैंने बोला मैं लेकर गया था, लेकिन मेरा इस पर बहस नहीं करना है कि ये रुकन है या नहीं। अगर आप इसको इनकार भी करते हैं करना है आपको भाई, हमारे नजदीक मैंने बता दिया, मेरी बात सुने। हाँ, मेरे नजदीक, हमारे नजदीक, अहलुल हदीस के नजदीक, हमें बस जवाब दे रहा हूँ, सुन ले, जवाब सुन ले। अहलुल हदीस के नजदीक नमाज में सूरतुल फातिहा पढ़ना ये रुकन है, बात के नजदीक वाजिब है और हमारे नजदीक ये रुकन है। हाँ, रुकन है। जो आपने रिवायत पेश की रफुल यदैन की, उसमें सूरह फातिहा का जिक्र है। अरे अल्लाह के बंदे, जब मैं अरकाने नमाज की बात करूँ इसमें तो इख्तलाफ है ना मेरे और आपकी। मेरे, अच्छा आप इमाम के लिए वाजिब है कि नहीं आपका? इमाम के लिए आपका वाजिब है कि नहीं? जो मैंने हदीस पाक पेश की है इसमें रुकू का जिक्र नहीं है। हाँ, तो रुकू का जिक्र ना होना, यही तो मैं बोल रहा हूँ। अल्लाह के बंदे मेरी बात सुने मेरी बात सुने। हाँ, मैं मुकम्मल कर रहा हूँ। आपने ये बोला कि उसमें जो तिलावत कुरान है, जो सूरतुल फातिहा है, सूरतुल फातिहा उसका जिक्र नहीं है। मुझे ये बता दे, इस रूहे अर्श पे जिसको नमाज कहा जाता है, जिसको नमाज कहा जाता है, क्या उस नमाजों के अंदर सूरतुल फातिहा, कोई ऐसी नमाज है जिसमें सूरतुल फातिहा नहीं पढ़ी जाती है? मैंने आपसे क्या कहा? मेरा सवाल का जवाब दीजिए आप। दुनिया में जिसको नमाज करार दिया जाता है, जिसमें कयाम होता है, उस कयाम में सूरतुल फातिहा नहीं पढ़ी जाती, कोई ऐसी नमाज है? आपने एतराज किया कि इसमें, हाँ, मैं एतराज का जवाब तो दे रहा हूँ ना। रुकू का जिक्र नहीं है। हाँ, मैं एतराज का जवाब दे रहा हूँ। मैं इस एतराज का जवाब दे रहा हूँ भाई, मैं एतराज का जवाब दे रहा हूँ ना, अभी आपको सुनेंगे तब मैं एतराज का जवाब। हाँ, अपने दोनों हाथों को नहीं उठाया इल्ला मर्रतन वाहिदतन, मगर एक मर्तबा, मात तकबीरतिल इफ्तिताह, इसमें इजाफा है। वो जो तो आपका खुद इस पर अमल नहीं है, यही तो हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं मौलाना साहब। अगर आप ये कहते हैं जिसको भी नमाज आप तसव्वुर करते, सुने, अगर आप तखसीस नहीं करते ना, आप इसको हर नमाज पे मुस्तकिल मानते हैं ना, कि हर जिसको नमाज करार दिया जाएगा सिर्फ एक दफा रफुल यदैन किया जाएगा, उसके बाद नहीं किया जाएगा, सिर्फ शुरू तकबीर में। हाँ, तो इसको, हाँ, सिर्फ शुरू तकबीर में ही आप रफुल यदैन करते हैं, चाहे कोई भी नमाज हो। हाँ, और वितिर और ईदैन की नमाज अलग है, उसके लिए अलग साबित करें ना, यही तो सवाल है आपसे। कैसे कर रहे? एक तरफ आप उसको तखसीस भी कर रहे हैं और एक तरफ मुतलकन भी बोल रहे हैं। आप इल्ला से हस्र बना रहे ना, इल्ला से हस्र बयान कर रहे हैं ना, तो हस्र में तखसीस कैसे कर रहे हैं आप? क्या होता है? तो हस्र बयान कर रहे हैं ना। अरे अल्लाह के बंदे, इल्ला से हस्र बयान कर रहे हैं ना, इल्ला से हस्र साबित कर रहे हैं ना। इस्तिस्ना नहीं होता। अरे तो हस्र, अरे अल्लाह के बंदे सुन तो लो मेरी बात, इल्ला से हस्र साबित हो रहा है ना। तमाम रफुल, अरे सुनते क्यों नहीं यार? जो सवाल आपसे कर रहा हूँ, जो सवाल कर रहा हूँ उसका जवाब दे। इल्ला से हस्र साबित कर रहे हैं ना। मेरे भाई, आपने बहुत देर सुनाया, एक मरतबा मेरी भी बात सुनिए चंद सेकंडों में। उन्होंने तमाम रफुल यदैन का तर्क साबित किया, लेकिन इल्ला ला करके इस्तिस्ना कर दिया कि नहीं, मगर पहली तकबीर में। हाँ, तो साबित हो गई ना, हस्र साबित हो गया ना इससे, कि नमाज में सिर्फ शुरू में रफुल यदैन करना है। अब उसमें मुझके ग्रामर में नहीं जाना, जो मैंने पहले क्लास में पढ़ा था। ले हो भाई, कैसे नहीं जाना भाई? आप इल्ला से मुस्तस्ना कर रहे हैं और मुस्तस्ना हस्र का माना देता है, इल्ला हस्र का माना नहीं देता। अभी आप थोड़ी देर पहले ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहे थे। अरे तो वही तो पूछ रहे, जवाब क्यों नहीं दे रहे हो फिर? तो मानने में क्या हर्ज है? जब मैं जो चीज पूछ रहा हूँ आपसे सिंपल था, आप इल्ला से हस्र ले रहे हैं ना, कि नमाज के शुरू में तक। हाँ, अरे मैं आपसे पूछ रहा हूँ अल्लाह के बंदे, मुझसे क्या ले रहे हैं आप? मुस्तस्ना नाम की कोई चीज, हाँ, इस्तिस्ना है ना, नफी है, मगर नफी हो गई। बस अब मुझे ये बता दे कि आप ईदैन की नमाज में जो रफुल यदैन नहीं करते हैं, जो इसकी दलील क्या है? मुस्तस्ना की दलील क्या है मेरे भाई? जब मुस्तस्ना की दलील क्या है? मेरे भाई नहीं, मुस्तस्ना की दलील क्या है? आप जो ईदैन की नमाज में रफुल यदैन करते हैं, इल्ला फी अव्वला मर्रतीन के बाद, जो पहली दफा के अलावा जो रफुल यदैन करते हैं 6 जायद तकबीर के साथ, आप मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये 6 जायद तकबीर पर रफुल यदैन करना साबित कर दे। बस एक सही रिवायत पेश कर दे। वहाँ सलात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इब्ने मसूद ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का जिक्र किया ना।
آپ 5 وقتہ نماز کی بات مان گئے آپ کی اس میں ایک مرتبہ ثابت ہے؟ پہلی بات، اگر آپ اصول اپلائی کریں گے تو پورے مسئلے کو لیں گے، یہ ادھورا مسئلہ نہیں لینا آپ کو، ایسے نہیں بات کی جاتی ہے۔ اگر آپ نے یہ اصول لایا ہے کہ آپ نے یہ مانا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ یہ تھا کہ نماز کے شروع میں رفع الیدین ہے، اس کے علاوہ نہیں ہے، اب آپ نے مطلقاً قرار دینے کے بعد استثناء کیا، کس کو؟ عیدین کی نماز کو اور وطر کی نماز کو۔ میں وطر کی چھوڑ دیتا ہوں، وطر کی آپ کے اوپر چھوٹ ہے۔ عیدین کی نماز میں جو زائد تکبیرات پر رفع الیدین آپ کرتے ہیں، اس مستثنیٰ کی کوئی ایک صریح دلیل پیش کر دے۔ بس مستثنیٰ کی دلیل ہوتی ہے نا بھائی، جیسے قرآن میں اللہ رب العالمین نے مردار کا گوشت حرام قرار دیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مستثنیٰ قرار دیا مچھلی اور ٹڈی کو، تو یہ مستثنیٰ کی دلیل ہے، بس مجھے اس مستثنیٰ کی دلیل پیش کر دیا، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بول لیے آپ؟ جی آپ کی بات مکمل ہو گئی؟ جی جی جی، دلیل دیجیے گا، ادھر ادھر کی بات نہیں۔ ارے یار آپ بھی تو ادھر ادھر کی بات کر رہے ہیں، آپ لے جا رہے ہیں وہاں، ادھر گھما رہے ہیں بھائی جان۔ آپ کون بول رہے ہیں؟ مولانا صاحب تو خاموش ہیں اس وقت۔ وہ ابھی کچھ کام کے لیے نکلے، اسی لیے میں مولانا ہیں؟ ہاں جی الحمدللہ، بات کریں نا، میں طالب علم ہوں۔ اچھا، نہیں بھائی کہہ رہا ہوں نا، تو کہیں کوئی مسئلہ نہیں، بھائی کہنا، ارے ہم تو الحمدللہ طالب علم ہے، ہر ایک انسان طالب علم ہوتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ جی بے شک، میں نے آپ سے یہ کہا کہ آپ کو جو صرف ایک مرتبہ رفع الیدین کرنے کی دلیلیں میں نے بھیجی ہیں شروع میں، ایک سیکنڈ رکو، وہ آپ تک پہنچی کہ نہیں پہنچی؟ بھائی آپ کا مسئلہ اس وقت ثابت ہوگا۔ دیکھیں مولانا میری بات سمجھے، آپ ایک بات کر رہے ہیں، آپ نے یہ دعویٰ کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نماز تھی، صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز، وہ نماز یہ تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے شروع میں رفع الیدین کرتے تھے، دوبارہ نہیں کرتے تھے، تو آپ نے اس سے 5 وقتہ نماز تعین کیا ہے، اس کی دلیل کیا ہے آپ کے پاس؟ علماء کی اقوال نہیں، دلیل۔ اگر علماء کی اقوال پیش کریں گے میں بھی پیش کروں گا، مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ یہ بتائیے جو نصب الرایہ میں کتاب بھیجا ہوں، کتاب سے یہ کب سے عالم ہیں؟ آپ کو اسماء الرجال معلوم ہے؟ اللہ کے بندے یہ بتائیں مجھے، میں جب آپ کو بول رہا ہوں کہ علماء کے اقوال نہیں پیش کرنی ہے، آپ حنفی عالم، آپ حنفی ہیں نا؟ آپ حنفی ہیں نا؟ بالکل ماشاءاللہ۔ ہاں، اب مجھے بتا دے کہ رفع الیدین فروعی مسئلہ ہے نا؟ فروعی مسئلہ ہے نا، رفع الیدین فروعی مسئلہ ہے نا؟ تو کس میں آپ؟ ارے میں بھائی تصدیق کروا رہا ہوں، جب رفع الیدین فروعی مسئلہ ہے نا، تو فروعی مسئلے میں آپ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہیں، لہٰذا اگر آپ کوئی بات کریں گے تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ چھوڑ کر کسی کی طرف نہیں جا سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے مفتی اعظم، جس کو ابھی آپ لوگ تصور کرتے ہیں، مفتی تقی عثمانی حافظ اللہ تعالیٰ، ان کی کتاب ہے تقلید کی شرعی حیثیت۔ اس کتاب میں وہ لکھتے ہیں کہ تقلید شخصی یہ ہوتی ہے کہ کسی ایک عالم کا تعین کیا جائے اور ہر ایک مسئلے کے اندر صرف انہی کے قول کو لیا جائے، لہذا آپ باؤنڈ ہے، آپ طے کیا گیا، آپ کے اوپر یہ لازم ہے کہ جب کبھی بھی فروعی مسئلے میں آپ دلیل اخذ کریں تو وہ امام ابو حنیفہ صاحب کا قول ہو رحمہ اللہ تعالیٰ، لہٰذا آپ ادھر ادھر نہ جائیں، نصب الرائے کی طرف نہ جائیں، امام طحاوی کی طرف نہ جائیں، ہاں مت جائیں۔ نصب الرایہ کے جو مصنف ہیں وہ امام صاحب کے خاص شاگرد ہیں، ٹھیک ہے، اسی لیے میں ان کا حوالہ دیا، اور ہمارے لیے ہر اس عالم کی بات ہم کو قابل قبول ہے جو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے جس کا مسئلہ نکالا گیا ہو، بس عقل نہ داخل کیا گیا ہو۔ اچھا ٹھیک، ایک سیکنڈ رکیے گا، عقل نہ داخل کیا گیا، ایک سیکنڈ، عقل مت داخل کریے گا، مجھے بتا دیں، ایک سیکنڈ حضرت میری بات سنیں، آپ نے کہا کہ آپ کے لیے ہر اس شخص کی بات معتبر ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرتے ہیں۔ حدیث بیان نہیں، میں نے کہا حدیث سے مسئلہ استنباط کر کے نکالا۔ اب مجھے یہ بتا دیں، آپ حنفی ہونے کے بعد ہاں ٹھیک، اب مجھے بتا دیں، آپ حنفی ہونے کے باوجود کیا آپ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے کچھ مسائل میں عمل کر سکتے ہیں، فروعی مسئلے میں عمل کر سکتے ہیں؟ یار امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ حق پر ہیں تو ان کے آپ سے جو سوال کر رہا ہوں میں، آپ کو جواب دیں۔ ہاں آپ کر سکتے ہیں، حنفی ہونے باوجود بھی امام شافعی رحمۃ اللہ کے فتاوی پر عمل کر سکتے ہیں آپ؟
بالکل کئی اللہ اکبر کبیرہ. دیکھو بھیا، یعنی آپ نے اتنی بڑی بات جو کہہ دی تقی عثمانی صاحب کو نہیں معلوم تھا. تقی عثمانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہر ایک مسئلے میں صرف ایک امام کا قول لیا جائے. خود لکھا. ہیلو، تقی عثمانی، مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالی نے خود ہی. اچھا عمران صاحب میری بات سنیں نا. عمران صاحب میری بات سنیں. میں کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سے. کتاب ہے. عمران صاحب سنیں میری بات سنیں نا. کسٹمر ہے میرے دکان پہ. نہیں تو آپ ڈنڈی ماریں گے. ارے یار سن تو لے میری بات. ہونے دیجیے. نہیں تو اچھا بولے ڈنڈی ماریں گے. ریکارڈنگ کریں گے یوٹیوب پہ ڈال کے ڈنڈی ماریں گے آپ. چلے آگے جلدی مکمل کریں. حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب نے انعام الباری صحیح بخاری کی شرح ہے، اس میں حضرت نے لکھا ہے کہ جو یہ اجرت علی طاعات ہے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا فتویٰ ہے کہ یہ بالکل جائز نہیں ہے. جیسے امامت کا پیسہ، قرآن کی اجرت کا پیسہ. لیکن امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ایک ام الکتاب صحابہ سے ثابت ہے کہ انہوں نے دم کیا تھا، اس سے پہلے انہوں نے بکریاں طے کیا تھا. اسی حدیث کو دلیل بناتے ہوئے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فتویٰ ہے کہ لیا جا سکتا ہے. امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے طاعت نہیں ہے، رقیہ ہے. لیکن ہم لوگ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فتویٰ پر عمل کرتے ہیں. یہاں یہ اب چلے یہ مسئلہ حل ہو گیا الحمدللہ. یعنی آج ایک حنفی عالم نے یہ مان لیا. آپ کے پاس ضرورت نہیں ہے، مجھے معلوم ہے، اس کا علم ہے مجھے، ٹھیک ہے نا. اور وہ بھی کیوں کیا انہوں نے امام شافعی کے فتوے پر کب عمل کیا. اچھا ایک سیکنڈ رکے، صبر رکھے. عمران صاحب یہی عمل اگر کوئی اہل حدیث کر لیتا ہے، سنیں ارے سن تو لے، میں آپ کی بات سنیں نا. یہی عمل کا اگر کوئی اہل حدیث کرتا ہے تو آپ لوگ کہتے ہیں اس کو نفس پرستی کہتے ہیں. چلو آج عمران صاحب نے یہ مان لیا کہ حنفی حضرات بھی نفس پرستی کے قائل ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کے نزدیک کسی بھی ایک امام کا قول، ایک امام کا قول، ایک امام کی مذہب کی تقلید آپ پر لازم ہے. ایک امام کے مذہب میں ہونے کے بعد کسی دوسرے مذہب کی تقلید نہیں کر سکتے. یہ عوام سنے گی، یہ عوام سنے گی. میں نے آپ کے موبائل میں بھیجا، آپ کو میں نے ایک اسکین بھیجا آپ کے پاس تقی عثمانی صاحب کا قول. ہاں وہ دیکھیں، پڑھے کیا لکھا انہوں نے. تقلید کی شریعت ہے. اصول الشاشی ایک کتاب ہے، اصول الشاشی ایک کتاب ہے. کیا آپ مفتی تقی عثمانی صاحب کی بات مانیں گے؟ مجھے نہیں منوانا ہے، مجھے آپ کو منوانا ہے حضرت. نہیں، آپ ان کی بات جو آپ میں کہاں سے مانوں؟ میں آپ کا حوالہ آپ کے گھر سے پیش کر رہا ہوں. دیکھیں یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ جو سامنے والا ہوتا ہے اس کو گھر کا حوالہ دیا جاتا ہے. دلیل میں دینے جا رہا ہوں آپ کو، سب سے بڑی دلیل میں آپ کو دینے جا رہا ہوں جو آپ لوگ صحیح حدیث کا رٹ لگاتے ہیں. میرا سوال ہے آپ سے بھی اور آپ کے جتنے بھی بڑے ہیں رحمہ اللہ جو فوت ہو گئے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، جو ابھی زندہ ہیں دامت برکاتہم العالی، کہ صحیح حدیث کی تعریف صحیح حدیث سے پیش کریں. ارے اللہ کے بندے کس طرف جا رہے ہیں؟ ابھی میرے پاس وقت نہیں ہے، وقت بہت زیادہ ہو چکا ہے. 41 منٹ سے گفتگو کر رہے ہیں ہم. کام آ رہا، میرا 2-3 آلریڈی کال آ چکا ہوا. آپ بھی تو چلے گئے نا. ارے میں کہاں چلا گیا، میں تو ہوں ابھی کدھر سے. آپ نے روایت، آپ ایک کام کریں، سنیں، کا ذکر نہیں ہے، اس کا جواب میں نے دے دیا، ریکارڈنگ موجود ہے، عوام نے سن لیا، آپ نے جواب نہیں دیا. ارے اللہ کے بندے میری بات سنو. آپ سے میں نے مطالبہ یہ کیا تھا کہ جو آپ یہ 5 وقتہ نماز یہاں سے تعین کر رہے ہیں، اس کی دلیل آپ کے پاس کیا؟ آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں. آپ سے میں نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عیدین کی نماز میں رسول اللہ کا ثابت ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عیدین، ایک روایت پیش کر دیتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، مستثنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے ہوگا. نہیں کیسے بھائی؟ آپ روایت، ایک سیکنڈ میری بات سنیں. تکلیف کی بات آپ لا دیے. ارے تکلیف کی بات کہاں لے رہا ہوں؟ مولانا عمران صاحب آپ کتنا بھاگتے یار، ادھر ادھر کے بھاگے، کتنا بھاگے گا؟ کبھی آپ تکلیف پر بھاگتے ہیں، کبھی سورۃ فاتحہ پہ بھاگتے ہیں، کبھی آپ کدھر بھاگیے گا. ارے بھائی میرا بار بار کال آ رہا ہے، تو ارجنٹ کال آ رہا ہے، میں بعد میں بات کرتا ہوں آپ سے. عمران صاحب میں آپ کو کال کر، اچھا سنیں میری بات سنیں. رات کو میں میرا ایک سوال، ارے اللہ کے بندے سن لو، میرا کال آ رہا ہے یار، آپ سمجھتے نہیں ہو بات. میرا کتنی مرتبہ کال آ چکا ہے، میں بار بار بول رہا ہوں. ایک سیکنڈ ہو گیا، ایک سیکنڈ ہو گیا. عید پر جو آپ نے ابھی بھیجا ہے، ہمارا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، ٹھیک؟ تو آپ حدیث سے بھیجیے گا مجھے، صحیح حدیث سے، حتی یشہدوا ان ورنہ اگر بھیجیں گے تو وہ حدیث بھیجیے گا جس میں ہو کہ اس کو ایسے بنا دیا جائے. ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس طرح سے ہم کو بھیجیے گا.
پھر آپ کو میں دیکھتا ہوں کہ آپ تکلیف کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. آپ بھی تکلیف کرتے یعنی ہیں. آپ کے بقول یہ کہنا ہے، آپ کے بقول کہنا ہے یہ کلمہ جو ہے بقول آپ کی کلمہ طیب منے پاک جو آپ پڑھاتے اپنے بچوں کو، تو یہ کلمہ حدیث سے ثابت نہیں ہے. آپ نہیں پڑھتے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ؟ آپ نہیں پڑھتے؟ میں نے کلمہ لا الہ الا اللہ، لیکن آپ لوگ جو یہ پڑھاتے ہیں نا پہلا کلمہ طیب منے پاک، یہ میں نے بتایا تھا. کلمہ تو کون نہیں پڑھتا، ہر ایک مسلمان پڑھتا ہے. پڑھاتے ہیں. ہاں اب میری بات، یعنی آپ کا بقول، میں نے آپ کے بقول یہ روایت سے ثابت نہیں ہے، اور میں نے اگر روایت دکھا دی تو، میں نے کہا کہ اگر میں نے یہ روایت دکھا دی تو ہاں صحیح سند کے ساتھ دکھا دوں گا میں، صحیح سند کے ساتھ دکھانا. ہاں اللہ کے بندے میں صحیح سند کے ساتھ آپ کو کلمہ ایک حدیث کے اندر دکھا دوں گا تو آپ مانو گے؟ ٹائم ہے. چلے ٹھیک ہے، قیامت تک کا ٹائم نہیں دینا پڑے گا. میں بھیج رہا ہوں آپ کو، روکیں میں بھیج رہا ہوں کچھ دیر بعد. میں بتا رہا ہوں اس اصول پر دکھانا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اگر میں نے دکھا دیا، میں نے کیا کہا؟ حتی یشہد ان محمد الرسول اللہ نہ ہو. اچھا مطلب آپ تعین کر کے بتائیں گے، یعنی کلمہ کا بھی تعین کریں گے. اچھا کوئی اگر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے اور اگر کوئی بولتا ہے اشہد ان محمد عبدہ و رسول اللہ، تو کون سا کلمہ پڑھنے کے بعد ایک مسلمان ہوگا؟ میں کیا کہہ رہا ہوں، پہلا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ. یہ تعین آپ کر رہے ہیں، یہی تعین کا فرق کر رہا تھا میں. یہ جو پہلا دوسرا تعین کر رہے ہیں نا، پہلا اور دوسرے کا تعین آپ کہاں سے کر رہے ہیں؟ تو کلمہ کیسے ہے پھر آپ بتائیے. کلمہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کلمہ کا مطلب کیا؟ ارے پہلا کلمہ نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، کلمہ ہوتا ہے. کلمہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ پہلا دوسرا تیسرا تعین آپ نے کہاں سے کر لیا؟ کلمہ توحید ہے. چلیے پڑھیے آپ. کلمہ توحید کیا ہوتا ہے؟ اچھا توحید کا معنی کیا ہوتا ہے؟ میں اگر کہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اگر میں کہتا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد عبدہ و رسولہ، تو یہ دونوں میں کلمہ توحید ہے یا نہیں ہے؟ آپ کیا پڑھتے ہیں؟ ارے میرے بھائی میں سب پڑھتا ہوں، میں دونوں پڑھتا ہوں. میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بھی پڑھتا ہوں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ و رسول اللہ یہ بھی پڑھتا ہوں. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک، یہ سب پڑھتا ہوں. ارے عمران صاحب آپ بڑا پکا رہے ہیں، مجھے بار بار کال آ رہا ہے، میں بار بار بول رہا ہوں. میں بعد میں کسٹمر اندر کھڑے ہیں، میں جا رہا ہوں. میں انشاءاللہ بعد میں بات کرتا ہوں آپ سے. ٹھیک ہے، السلام علیکم.